पाकिस्तान एक ऐसी सरजमीन जो कुदरती हुस्न से भरपूर है, जहां हर वादी, हर पहाड़, हर झील एक अलग कहानी सुनाती है। कुछ जगहें तो ऐसी हैं जिन्हें देखकर इंसान हैरान रह जाता है कि क्या ये वाकई पाकिस्तान है। आज हम आपको दिखाएंगे पाकिस्तान के 20 सबसे खूबसूरत मकामात, ऐसे मकामात जो आपको मजबूर कर देंगे कि कहें ये तो दुनिया की जन्नत है। और आखिर में आप देखेंगे एक ऐसा मकाम जिसके बारे में ज़्यादातर पाकिस्तानी नहीं जानते, लिहाजा वीडियो आखिर तक ज़रूर देखिएगा। नंबर 1, हंजा वैली, जन्नत का दरवाज़ा। हंजा गिलगित बल्तिस्तान की वादी कुदरत का सबसे हसीन शाहकार। यहाँ के पहाड़, नदी नाले और साफ आसमान दिल को सुकून देते हैं। फूलों से सजी गलियाँ, तारीखी बाल्टिक किला और मुस्कुराते चेहरे, ये सब मिलकर हंजा को पाकिस्तान की पहचान बनाते हैं। पता है यहाँ के लोग 100 साल से ज़्यादा उम्र पाते हैं और उनका राज है कुदरती ज़िंदगी और पुरसकून माहौल। नंबर 2, स्कर्दू, आसमान के करीब दुनिया। स्कर्दू वो जगह है जहाँ ज़मीन ख़त्म होती है और आसमान चोरू। यहाँ की शगर वैली, कचौरा झील और दियोसाई के मैदान दुनिया के सबसे खूबसूरत कुदरती मनाज़िर में शामिल हैं। यह इलाका दुनिया के चंद बुलंद तरीन पहाड़ों का घर भी है। केटू, बराड पीक और गाशर ब्रोम जैसे अजीम नाम यहीं से जुड़े हैं। अगर आप फितरत के आशिक हैं तो स्कर्दू आपका दिल जीत लेगा। नंबर 3, सवात वैली, मशरक का स्विट्ज़रलैंड। सरसब्ज़ पहाड़, नीला आसमान, बहते दरिया और पुरसुकून फिज़ा, ये है सवात, जिसे मशरक का स्विट्ज़रलैंड कहा जाता है। यहाँ की मलमजबा स्कीइंग के लिए मशहूर है और मुदीन, बहरीन, कालाम जैसे मकामात कुदरत के शाहकार हैं। अगर आप कभी जाएं तो दरियाए सवात के किनारे ज़रूर जाएं, यहाँ ज़िंदगी के लम्हे ठहर से जाएंगे। नंबर 4, नीलम वैली, नीला ख्वाब, आज़ाद कश्मीर की सबसे हसीन वादी, जहाँ हर मोड़ पर नया मंजर और नई खुशबू। शारदा, कैरन और केल जैसे मकामात जन्नत का एहसास दिलाते हैं। नीलम दरिया की नीलाहट और पहाड़ों की खामोशी एक ऐसा इम्तिजाज है जो रूह को छू लेता है। यह जगह सिर्फ एक वादी नहीं, एक एहसास है। नंबर 5, फेरी मेडोज, ख्वाबों की जन्नत, दुनिया की खूबसूरत तरीन कैंपिंग साइट में से एक। यहाँ से नागा पर्वत का नज़ारा ऐसा लगता है जैसे बादलों के ऊपर कोई सुनहरी पहाड़ खड़ा हो। रात के वक्त जब आसमान पर लाखों सितारे झिलमिलाते हैं तो लगता है जैसे आसमान ज़मीन पर उतर आया हो। ये वो जगह है जहाँ इंसान वक्त भूल जाता है। नंबर 6, शोगरा और सिरिपाई, बादलों की गोद में। यहाँ बादल आपके इर्द गिर्द नाचते हैं। जब आप सिरिपाई के सब्ज मैदानों में खड़े होते हैं तो लगता है जैसे आप जन्नत के बीच खड़े हैं। यहाँ का मौसम लम्हा ब लम्हा बदलता है, कभी धूप, कभी बारिश, कभी धुंध। कुदरत का एक नया रूप हर पल। नंबर 7, लेक सैफ अल मलूक, इश्क की कहानी। कहा जाता है ये झील सिर्फ पानी नहीं बल्कि एक मोहब्बत की दास्तां है। प्रिंसेस बदरी जमाल और शहजादे सैफ अल मलूक की मोहब्बत इस झील के पानियों में अमर हो गई। इसका नीला रंग, इर्द गिर्द के पहाड़ और पुरसुकून फिज़ा इंसान को किसी और दुनिया में ले जाते हैं। नंबर 8, लाहौर, दिलों का बादशाह। ये शहर सिर्फ तारीखी नहीं, जज्बाती है। बादशाही मस्जिद, शालामार बाग और लाहौर किला तारीख के वो बाब हैं जिन पर वक्त फ़ख्र करता है। और अगर आप लाहौर आएँ तो खाबे ना खाएँ तो समझो लाहौर देखा ही नहीं। ये शहर मोहब्बत, रिवायत और ज़ैक़ों का हसीन इम्तिजाज है। नंबर 9, कराची, रोशनियों का शहर, पाकिस्तान का सबसे बड़ा शहर। यहाँ समंदर और ज़िंदगी दोनों कभी नहीं रुकते।
کراچی کی سی ویو رات کے وقت ایسا منظر پیش کرتی ہے جیسے ستارے زمین پر اتر آئے ہوں۔ یہ شہر تھکتا نہیں، چلتا رہتا ہے، اور شاید یہی اس کی خوبصورتی ہے۔ نمبر 10، گوادر، نیلا ساحل، نیا خواب، بلوچستان کا ہیرا۔ یہاں پہاڑ سمندر کو گلے لگاتے ہیں، ماربل جیسے چمکتے پانی، سنہری ریت اور ہنگول نیشنل پارک کے حیرت انگیز راک فارمیشنز، یہ سب مل کر گوادر کو مستقبل کا نیا چہرہ بناتے ہیں۔ یہ جگہ پاکستان کا فخر ہے۔ نمبر 11، نتھیا گلی، خاموشی کا حسن۔ یہاں کی ہوا میں ٹھنڈک نہیں، سکون ہے۔ درختوں کے بیچ سے گزرتی سڑکیں اور بارش کے بعد پھیلی خوشبو، یہ جگہ روح کو تازہ کر دیتی ہے۔ نتھیا گلی وہ مقام ہے جہاں خاموشی بھی بولتی ہے۔ نمبر 12، کیلاش ویلی، رنگوں کی دنیا۔ دنیا کی منفرد ثقافتوں میں سے ایک، یہاں کے لوگ اپنے لباس، تہوار اور رسموں سے جینے کی خوشی بانٹتے ہیں۔ چترال کی یہ وادی بتاتی ہے کہ پاکستان صرف زمین نہیں، ایک زندہ تہذیب ہے۔ نمبر 13، بہاولپور، محلات اور تاریخ کا شہر۔ نور محل، دراور فورٹ اور صادق گڑھ پیلس، یہ سب شاہی شان کی یاد دلاتے ہیں۔ یہ شہر ماضی کی خوشبو رکھتا ہے، یہاں وقت بھی رک کر تصویریں کھنچواتا ہے۔ یہ پاکستان کی تاریخی شان ہے۔ نمبر 14، چولستان ڈیزرٹ، ریت کا راگ۔ یہاں کی راتیں سحر انگیز اور دن خوابناک ہوتے ہیں۔ ریت کے ٹیلے اور اونٹوں کی قطار اور نیلے آسمان کے نیچے میلوں تک پھیلی خاموشی، یہ سب ایک ایسی کہانی سناتے ہیں جسے لفظوں میں بیان نہیں کیا جا سکتا۔ نمبر 15، نالتر ویلی، رنگین جھیلوں کی جنت۔ یہاں کی جھیلوں کے رنگ قدرت کے کینوس پر بنے خواب لگتے ہیں، کبھی نیلی، کبھی سبز، کبھی فیروزی۔ یہ جگہ فوٹوگرافرز کے لیے جنت ہے اور قدرت کے عاشقوں کے لیے ایک معجزہ۔ نمبر 16، مری، ہمیشہ جوان پہاڑ، پاکستان کی سب سے مشہور ہل اسٹیشن۔ یہاں کی مال روڈ کی چہل پہل، پہاڑوں سے لپٹی دھند اور بارش کے بعد خوشبو سے بھری ہوا، یہ سب مل کر مری کو ایک دائمی محبت بناتے ہیں۔ نمبر 17، رتی گلی لیک، کشمیر کا ہیرا۔ آزاد کشمیر کی وادی نیلم میں چھپی ہوئی یہ جھیل اتنی حسین ہے کہ یقین نہیں آتا یہ حقیقت ہے۔ پہاڑوں میں گھری نیلے آسمان کی عکاسی کرتی یہ جھیل پاکستان کے قدرتی تصویروں میں ایک شاہکار ہے۔ نمبر 18، خپلو، بلتستان کا دل۔ خپلو قلعہ، دریائے شیوک اور سفید پہاڑ، یہاں سب کچھ ایسا لگتا ہے جیسے وقت رک گیا ہو۔ یہ وادی خاموش مگر زبردست کشش رکھتی ہے، یہ پاکستان کے پرسکون گوشوں میں سے ایک ہے۔ نمبر 19، دیوسائی پلین، دنیا کا بلند ترین میدان جہاں آسمان زمین کو چھوتا ہے۔ یہاں کے جنگلی پھول، نایاب ریت اور پھیلتی ہوئی وسعتیں قدرت کے جلال کا مظہر ہیں۔ یہاں آ کر انسان خود کو چھوٹا مگر مکمل محسوس کرتا ہے۔ نمبر 20، ہنگول نیشنل پارک، بلوچستان کا راز۔ پہاڑ، راک فارمیشنز اور پرنسز آف ہوپ، یہاں ہر منظر ایک فن پارہ ہے۔ ہنگول نیشنل پارک میں سمندر، صحرا اور پہاڑ ایک ہی فریم میں نظر آتے ہیں۔ یہ پاکستان کا وہ چہرہ ہے جسے دنیا کو ابھی جاننا باقی ہے۔ یہ ہے پاکستان، جہاں ہر منظر ایک دعا لگتا ہے، ہر وادی ایک خواب اور ہر پہاڑ ایک احساس۔ اگر آپ نے آج یہ جگہیں صرف اسکرین پر دیکھی ہیں تو ایک بار ان وادیوں میں سانس لیجئے، آپ سمجھ جائیں گے کہ پاکستان صرف زمین کا ٹکڑا نہیں بلکہ جنت کا ایک حصہ ہے۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔